अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन इकराम, आप सबों को या हम तमाम मुसलमान भाइयों को ये पता है अच्छी तरह से कि अभी रमज़ानुल मुबारक का पवित्र और पाक महीना चल रहा है। इस महीने को अगर देखा जाए तो 3 हिस्सा है, यानी 30 दिन का रोज़ा होता है 10-10 दिन के हिसाब से, तो 3 उसरा में इसको देखा जा सकता है। और हम तमाम लोगों को अच्छी तरह से भी जानकारी है कि इसका पहला उसरा के बनिस्बत उसरे की अहमियत ज़्यादा है, फिर दूसरे से फिर तीसरे उसरे की अहमियत इससे कुछ ज़्यादा है, इसके मराइल हैं। आज जो आलिम दीन है, एक मुमताज़ आलिम दीन है शेख मुर्शिद आलम अल-मदनी हाफिज़हुल्लाह, जो जामिअतुल फुरकान बुरहान में प्रिंसिपल हैं। रमज़ानुल मुबारक के महीने के आखिरी उसरे में एतिकाफ़ का भी मामला है। तो एतिकाफ़ का शरई नज़रिए में क्या हैसियत है, क्या मकाम है, आइए जानते हैं आज मुर्शिद भाई से। और उनसे हम पहला सवाल यही करेंगे कि एतिकाफ़ क्या चीज़ है, इसको हमारे नाज़रीन को ज़रा समझाया जाए। जी बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन, अम्मा बाद। ये रमज़ानुल मुबारक का महीना है, बहुत ही बाबरकत, बहुत ही रहमत वाला, मग़फ़िरत वाला, नेकी का महीना है। इस महीना में बहुत सारे अमाल हैं जो एक इंसान को करना चाहिए, जो दूसरे महीने में ये अमाल का मौका नहीं मिलता है, आपको देखने को नहीं मिलेगा। ये सब अमल आप कर नहीं पाएंगे, या कर भी पाएंगे लेकिन हम पूरी तरह उसको अदा नहीं कर पाते हैं। लेकिन ये रमज़ान महीना है, चूँकि शैतान बंधा हुआ होता है, और ये अल्लाह रब्बुल आलमीन की बहुत बड़ी नेमत है कि शैतान को बांध के रखता है ताकि बंदा बेहतर से बेहतर अमल करे। तो इसी रमज़ान महीना में एक अमल है एतिकाफ़। एतिकाफ़ के बारे में जैसे कि भाई ने बताया कि एतिकाफ़ एक ऐसा अमल है जो लोग अभी इसको छोड़ने के कगार पे हैं। हम लोग सिर्फ़ मेहराब में मिंबर से सुनते हैं कि एतिकाफ़, लेकिन हम लोग करते नहीं हैं। हाँ, तो एतिकाफ़ एक बहुत ही मसनून इबादत है, और एतिकाफ़ ये 2 तरह की हो सकती है। एक होता है वाजिब और एक होता है मंदूब। वाजिब एक इंसान जो अपने आप पर वाजिब कर लिया कि मैं फ़ना काम करूँ तो एतिकाफ़ करूँगा। जैसे कि उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से रिवायत मनक़ूल है कि अल्लाह के रसूल के पास आया और सवाल किए, या रसूलल्लाह मैं बैतुल मक़दिस में एतिकाफ़ करने का नज़र मान लिया है। तो अल्लाह के रसूल ने कहा कि उस नज़र को पूरा करो। तो ऐसी सूरत में ये वाजिब हो जाता है। नज़र मान लेना गोया कि अपने ऊपर वाजिब कर लेना। और एक होता है मंदूब, मुस्तहब, जो हमारे आम इंसानों के लिए है। तो रमज़ान का महीना है तो यहाँ एतिकाफ़ करना ये मुस्तहब और मसनून है, ये बहुत ही नेकी का बायस है। एतिकाफ़ का अगर माना लिया जाए तो एतिकाफ़ का माना होता है कि मस्जिद को ख़ास कर लेना इबादत के लिए। हाँ, ख़ास नीयत से मस्जिद को ख़ास कर लेना अल्लाह की इबादत के लिए, ये होता है एतिकाफ़। एतिकाफ़ का माना ये होता है किसी जगह को ख़ास कर लेना, मुंतखब कर लेना ख़ास नीयत से अल्लाह की इबादत के लिए, ये एतिकाफ़ है। और ये मशरू है, कुरान में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसका ज़िक्र किया है, वला तुबाशिरूहुन्ना व अंतुम आकिफून फिल मसाजिद। ए दुनिया वाले, ए मेरे बंदे, जब आप एतिकाफ़ में हों मस्जिद में तो आप अपनी बीवियों से हम बिस्तरी ना करें, जिमा ना करें। तो गोया कि यहाँ एक चीज़ की तरफ अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इशारा किया है कि इबादत के वक्त दुनिया के सबसे करीब से करीब तरीन शख्स और वो बीवी होती है, उससे भी आपको दूर रहना होगा। इसलिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन के करीब हो जाए, दुनिया की सारी लज्जतें छोड़ देना होगा। और ये एतिकाफ़ जो हम करेंगे कि एतिकाफ़ किसके लिए है, कैसे अल्लाह के रसूल किए, तो इस सिलसिले में से बुखारी और मुस्लिम की रिवायत है, काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यअतकिफुल अशरल अवाखिर मिन रमज़ान हत्ता तवफ़्फ़ाहुल्लाह सुम्मा अतकफ़ अज़वाजुहु मिन बअदिही। कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अशरा अवाखिर में एतिकाफ़ किया करते थे। काना मुज़ारा पर जब दाखिल होता है तो इस्तिमरार का माना देता है। तो अल्लाह के रसूल मदीना जब से आए तब से लेके जब से रोज़ा की फ़र्जियत हुई तब से अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एतिकाफ़ किए। या और यही दलील है कि काना यातकिफ़,
استمرار کے ساتھ کبھی بھی نہیں چھوڑے. راوی فرماتے ہیں حتی توفاہ اللہ، یہاں تک کہ موت آ گئی، موت آنے تک اللہ کے رسول کی. پھر اللہ کے رسول کا یہ سلسلہ اور یہ عمل ختم نہیں ہوا، بلکہ اس کو زندہ رکھنے کے لیے اللہ کے رسول کی بیویاں اس کو کرتے رہی. ثم اعتکف ازواجہ من بعدہ، اللہ کے رسول کے بعد ان کی بیویاں صحابہ اکرام اس پر عمل پیرا رہے. تو اس حدیث سے اور بھی ایک چیز ثابت ہو جاتی ہے کہ ہم لوگوں میں یہ معاشرہ میں یہ بات رواج ہے کہ صرف مرد ہی جا کے مسجد میں اعتکاف کرے، مرد ہی کرے. تو اس حدیث سے پتہ چلتا کہ نہیں، یہ صرف مرد کے اوپر نہیں ہے، یہ صرف مرد کے لیے ضروری نہیں ہے، بلکہ یہ عورتوں پر بھی ہے. تو یہ صرف مردوں کے لیے نہیں ہے، بلکہ یہ عورتوں کے لیے بھی ہے. اور شریعت کا کوئی بھی احکام ہے، کوئی بھی احکام ہے، نیکی کا ہے، عمل ہے، تو وہ مرد عورت سب کے لیے برابر ہے، الا یہ کہ مرد کے لیے خاص دلیل ہو یا ایک عورتوں کے لیے خاص دلیل ہو. تو اس میں دونوں کو شامل ہے. الحمدللہ. اب جو ہے شیخ محترم کے خدمت میں ہم دوسرا سوال یہ پیش کرنا چاہیں گے کہ اعتکاف کب سے شروع ہوتا ہے؟ جی، یہ بہت ضروری سوال تھا کہ اعتکاف کب شروع ہوگا. اعتکاف کا معنی تو ہم لوگ سمجھ گئے کہ مسجد کو لازم کر لینا خاص نیت سے اللہ کی عبادت کے لیے. تو کب سے شروع کریں گے، یہ فضیلت کب ہم کو ملے گی؟ حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ آخری عشرہ میں یعنی 20 رمضان ختم ہو جائے اور 21ویں رات شروع ہو جائے. مغرب سے پہلے آپ کو مسجد میں داخل ہو جانا ہوگا. ایک روایت میں ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بعد الفجر، فجر کے بعد اپنی جگہ میں گئے. تو اس کا جواب علماء دیتے ہیں کہ مغرب سے پہلے اللہ کے رسول داخل ہو گئے مسجد، لیکن خاص جگہ جہاں آپ بیٹھ کے تلاوت کریں گے، ذکر کریں گے، عبادت کریں گے، اس جگہ میں فجر کے بعد داخل ہوئے. تو ہم کو داخل ہونا ہوگا 20 رمضان ختم ہو جائے، 21ویں رات شروع ہونے سے پہلے ہم کو اس میں داخل ہو جانا ہوگا. یہ اصل طریقہ ہے. اس سلسلے میں ابن عثیمین رحمہ اللہ کو سوال کیا گیا تو انہوں نے جواب دیا کہ جمہور اہل علم یہ کہتے ہیں کہ اعتکاف شروع ہوگا 21ویں رات کی شروع سے، 21ویں رات کی شروع سے، نہ کہ 21ویں رات کی فجر سے. کچھ لوگ اس بات کی طرف گئے ہیں کہ اعتکاف شروع ہوگا 21ویں رمضان کے فجر سے. وہ ام عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث سے استدلال کرتے ہیں، بخاری کے اندر موجود ہے، فلما صلی الصبح دخل معتکفہ، کہ جب اللہ کے رسول فجر کی نماز ادا کر لیے تو پھر اپنی جگہ میں چلے گئے. تو یہ اس کے جواب جیسے کہ میں نے بتایا کہ خاص جگہ میں جانے کی بات ہے، لیکن آپ کو شروع کرنا ہوگا. چونکہ 21 تاریخ شروع ہو جاتے ہیں غروب شمس سے، عربی تاریخ شروع ہوتی ہے سورج ڈوبنے سے، تو اس لیے آپ کو پورا وقت لینے کے لیے آپ کو اسی وقت داخل ہونا ہوگا. اللہ اعلم. اعتکاف کون لوگ کریں گے، اس کے بارے میں شیخ محترم سے سیکھنے کی کوشش ہم لوگ کریں گے انشاءاللہ. جی، یہ بھی بہت ضروری سوال ہے، اور یہ ہم واضح کر دیں کہ شریعت کے جو بھی احکام ہیں، جو بھی قوانین ہیں، جو بھی عبادت ہے، وہ مرد عورت دونوں کو شامل ہے، دونوں کو شامل ہے، الا یہ کہ کوئی خاص دلیل آ جائے مرد کے لیے یا عورت کے لیے. اور صحیح بخاری اور مسلم کی روایت اس بات کا جواب ہے کہ کون کون اس عبادت کو انجام دے گا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعتکف العشر الاواخر من رمضان. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مسلسل آخری عشرہ میں اعتکاف کیا کرتے تھے یہاں تک کہ موت آ گئی، حتی توفاہ اللہ. ثم اعتکف ازواجہ من بعدہ، پھر اس کے بعد اللہ کے رسول کی بیویاں امہات المؤمنین ہماری مائیں اس عبادت کو کیا کرتی تھی. صحابہ کرام تو کرتے تھے، مرد کے لیے اللہ کے رسول کا ہونا یہ دلیل کافی ہے، لیکن عورتوں کے لیے بھی یہ عبادت ہے، اس کے لیے یہ لفظ کافی ہے کہ ثم اعتکف ازواجہ، اللہ کے رسول کی بیویاں بھی کیا کرتی تھی. عورتیں اگر اعتکاف کریں گے شیخ محترم تو یہ جو ہے کہاں پر کریں گے؟ مسجد میں ہی کریں گے یا گھروں میں کریں گے یا کس گوشے میں کریں گے وہ؟ جی، یہ بھی سوال ہے، عورت کہاں اس اعتکاف کو انجام دے.
تو کہتے ہیں اس کے لیے بھی وہی حکم ہے جو مرد کے لیے ہے، یہ بھی مسجد میں اعتکاف کریں گے۔ اللہ رب العالمین قرآن میں اس کا ذکر خاص کر کے ذکر کیا کہ وَلَا تُبَاشِرُوهُنَّ وَأَنْتُمْ عَاكِفُونَ فِي الْمَسَاجِدِ وَأَنْتُمْ، یہاں الگ سے عورتوں کا ذکر نہیں ہے کہ عورتیں گھر میں اعتکاف کریں گے، بلکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویاں بھی مسجد میں خیمے میں ہوتی تھی۔ اعتکاف تو مرد اور عورتیں دونوں کر سکتی ہیں، کرنا چاہیے، نبی کا سنت میں سے جو ہے بہت بڑا سنت ہے۔ لیکن ایک چیز ہمارے ناظرین کو یہ بتایا جائے شیخ محترم کہ اعتکاف کرنے کے لیے کچھ شروط وغیرہ بھی ہیں، کیا شرطیں ہیں یہ اعتکاف کرنے کا؟ دیکھیے کوئی بھی عمل ہو اس کے لیے شروط، قوانین، ضوابط ہوتے ہیں، تو اعتکاف کے لیے بھی شرطیں ہیں۔ اعتکاف کے لیے سب سے پہلی شرط جو ہے کہ کوئی بھی ہو مسلمان ہو، اس کے اندر اسلام ہو، ایمان ہو، یہ ہونا بہت ضروری ہے، ورنہ یہ ہوتا ہے بینک اکاؤنٹ کی طرح۔ جیسے کہ ہم لوگ کوئی بھی پیسہ اگر بینک میں رکھنا چاہتے ہیں، سیو کرنا چاہتے ہیں، تو ہم کو اکاؤنٹ کھولنا پڑے گا، اکاؤنٹ کھولنا پڑے گا تبھی ہم پیسہ جمع کر سکتے ہیں۔ اگر اکاؤنٹ نہیں ہے کسی بینک میں، اگر ہم وہاں جا کے کہتے ہیں کہ بھیا یہ پیسہ ہمارا 50,000 ہے، آپ جمع کر لیجئے، آپ کا پیسہ لے گا؟ نہیں لے گا۔ تو ٹھیک ہے، عمل بھی اسی طرح، یہ نیکی ہے، یہ اللہ کے کھاتے میں ہم جمع کریں گے، تو اس کے لیے ہم کو ایمان کے کھاتہ کھولنا بہت ضروری ہے، ہمارے پاس ایمان ہونا چاہیے، اس لیے اسلام ہونا ضروری ہے۔ دوسری شرط جو ہے وہ تمیز ہونا چاہیے، تمیز، ہمارے اندر عقل ہونی چاہیے، ہم عبادات وغیرہ کرنے کے مکلف ہوں، یہ ضروری ہے جی۔ تیسری جو شرط ہے تو وہ طہارت کا ہونا ہے، حدث اکبر سے پاکی کا ہونا۔ مردوں کے لیے جنابت سے، وہ جنابت اگر مسجد کی حالت میں، مسجد میں رہتے ہوئے بھی اگر وہ جنبی ہو جاتا ہے تو فوراً وہ غسل کر لے، وہ پاک ہو جائے۔ اور عورتوں کے لیے نفاس، حیض سے پاک ہونا چاہیے، حیض اور نفاس سے پاک ہونا چاہیے، تبھی یہ اعتکاف وہ کر سکتی ہے۔ اور چوتھی جو شرط ہے کہ وہ مسجد میں ہونی چاہیے، یہ مسجد والی شرط یہ سب کے لیے ہے، لاگو جی، لازم ہے، یہ آپ کو مسجد میں ہوا۔ قرآن میں نص موجود ہے وَأَنْتُمْ عَاكِفُونَ فِي الْمَسَاجِدِ، ایک صحابہ اکرام اللہ کے رسول عمل کر کے بھی دکھا دے اس آیت کے اوپر، ٹھیک ہے، تو اس لیے مسجد میں ہونی چاہیے۔ اب مسجد، یہ سوال ہوتا ہے کون سی مسجد ہونی چاہیے، مسجد کون سی ہونی چاہیے؟ کچھ حدیث میں ہے کہ کچھ قول بھی ہے کہ وہ صرف 3 مسجد میں ہونے چاہیے، مسجد حرام، مسجد نبوی اور مسجد اقصی۔ کہتے ہیں نہیں، یہ بات صحیح نہیں ہے۔ صحیح بات کیا ہے کہ ہر اس مسجد میں آپ اعتکاف کر سکتے ہیں جہاں 5 وقتہ نماز ادا کی جاتی ہے، لیکن اس میں بھی سب سے افضل بات یہی ہے کہ اس مسجد میں آپ اعتکاف کریں جہاں جمعہ کی نماز ادا ہوتی ہو، جمعہ کی۔ اس لیے بعض لوگ کہتے ہیں کہ جہاں جمعہ کی نماز ادا ہوتی ہو اس مسجد میں اعتکاف کرنا چاہیے۔ کیوں؟ یہ ایک سوال آتا ہے، کیوں جامع مسجد خاص کیا؟ یہ اس لیے کہ اعتکاف صرف اللہ کے لیے ہونی چاہیے، تفرغ ہو جانا چاہیے، اللہ کے لیے الگ ہونا چاہیے۔ اگر آپ وقت مسجد میں عبادت کرتے ہیں تو جمعہ کے لیے آپ کو نکلنا ہوگا، اور یہ 5 وقت جو نماز ادا ہوتی ہے اس مسجد کا آپ کو باہر جانا ہوا، پھر دنیا دیکھنی پڑی آپ کو۔ اس لیے سب سے راجح اور سب سے افضل، اور یہی ابن قیم وغیرہ اور بھی دوسرے لوگوں کا موقف ہے کہ آپ جامع مسجد میں اعتکاف کرے۔ شروط آپ نے 5 بیان کیا، اچھی بات ہے، لیکن یہ جیسے حیض نفاس سے عورتوں کو پاک ہونا پڑے گا اعتکاف کرنے کے لیے، اچھا یہ تو کسی کو بول کے بھی نہیں آتا ہے مہینے میں اب کس ٹائم آ جائے، کس کو آ جائے۔ اعتکاف میں بیٹھنے کے بعد خود نہ خستہ آ گیا تب کیا ہوگا؟ دیکھیے یہ اللہ رب العالمین کا نظام ہے، عورتوں کو حیض نفاس سے گزرنا پڑے گا، یہ بنی آدم کی جتنی بھی بنات ہے سب کے لیے یہ لازمی شے ہے، اور یہی اس کے کمالیت کی دلیل ہے۔ اگر کسی کو حیض نہیں آتا ہے تو اس کا بچہ پیدا نہیں ہوگا، تو اس لیے یہ اس کے لیے نعمت ہے۔ تو یہ اللہ کا نظام ہے، اور یہ اعتکاف یہ بھی سنت عمل ہے، یہ بھی نیکی کا باعث ہے۔ تو کہتے ہیں اگر وہ حیض کی وجہ سے، نفاس کی وجہ سے وہ اعتکاف نہیں کر پاتی ہے تو اس کو انشاءاللہ نیکی ملے گی۔ وہ بیٹھنے کے بعد اگر آ جائے تو وہ یہ اعتکاف چھوڑ دے گا، وہ اعتکاف چھوڑ دے گی، وہاں سے نکل جائے گی، ٹھیک ہے۔ اس لیے نیت انشاءاللہ نیکی مل جائے گی۔
हाँ, इसलिए कि वो शुरू की और तकमील तक पहुँचाने का आज़म रखे तो अल्लाह रब्बुल आलमीन इंशाअल्लाह नेकी दे देगा। ये रोज़ा का दिन है अभी भाई, अब इंसान है जो नाइट फॉल ये सब जो बोलते हैं इहतलाम हो जाना, तो मान लीजिए कि अगर किसी को नाइट फॉल हो गया और अब बेचारा जो है नहा नहीं पा रहा है, चाहे कोई भी मसलियात हो, वक्त नहीं था या कोई परेशानी थी या जो भी हो, नहीं नहा पाया, अब उसको सहरी भी खा लेना है। अब आप बताइए कि वो नापाक हालत में अब सहरी खा के अब खाए, रोज़ा पकड़े या ना पकड़े, क्या करेगा वैसी हालत में? ये बहुत ज़रूरी सवाल था और इस तरह के सवाल बहुत सारे लोग कतराते हैं और छुप छुप के इस गुनाह में मुब्तला रहते हैं। देखिए, ये भी अल्लाह का सिस्टम है, निज़ाम है कि बालिग होने की दलील है कि वो एहतलाम हो, और एहतलाम होना, रात को एहतलाम हो गया तो उसके ऊपर वाजिब शय है कि गुस्ल करे। वो गुस्ल करने से उसको नेकी मिलेगी, चूँकि वाजिब अमल है इसलिए नेकी मिलेगी। लेकिन वो नींद की हालत में है, उठ नहीं पाया, हाँ, तो जानबूझ के भी न करना ये बहुत अच्छा अमल नहीं है, बल्कि उसको फ़ौरन कर लेना होगा। पाकी की हालत में रहे ये उसके बेहतर है, इसलिए कब मौत आ जाए किसी को पता नहीं। हाँ, अच्छा, नहीं कर सका, वो नींद की हालत में रहा या जिस हालत में नहीं कर सका, तो उसके लिए तरीक़ा है कि वो सहरी कर ले, इसलिए कि सहरी का टाइम महदूद है, उसका बॉर्डर है, वो बॉर्डर क्रॉस करने के बाद वो फिर सहरी नहीं कर सकेगा, तो वो सहरी कर ले। तो सहरी कैसे करेगा? तो अल्लाह के रसूल का तरीक़ा रहा कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी जिमा के बाद सोते थे तो वज़ू करके तख़फ़ीफ़, ये नापाकी में तख़फ़ीफ़ होते, तो वो वज़ू कर ले, उसके बाद वो खाना वाना खा ले। अगर वो वज़ू ना भी करता है और टाइम उसको नहीं मिलता है तो फ़ौरन वो सहरी कर ले, बग़ैर वज़ू के भी अगर कर लेता है तो कोई हर्ज की बात नहीं है। तो उसके बाद वो सहरी कर ले, हाँ, अज़ान हो गई, वो गुस्ल कर ले, नहा ले, उसके बाद वो सलात अदा करे। और ये बात बिल्कुल वाज़ेह है कि आप शर्म की वजह से एक कबीरा गुनाह का मुर्तकिब बिल्कुल ना हो। हाँ, ये शर्म की बात है कि घर में सब बेदार हैं, हम कैसे ये करेंगे, नहाएंगे, लोग शर्म की बात है। नहीं, ये शर्म की बात नहीं है, ये निज़ाम है, उसका भी है, आपका भी है। आप उसको नहाइए और फजर की नमाज अदा कीजिए। फजर की अजान हो गई तो आपको मस्जिद की तरफ जाना ज़रूरी है। हाँ, और आप कहेंगे कि हम दोपहर को नहाएंगे, सो के रह जाएंगे, दोपहर को नहा के फिर हम फजर को क़ज़ा करेंगे, तो ये बात सही नहीं है, बिल्कुल ये शरअन इसकी इजाज़त नहीं है, ऐसा नहीं करना चाहिए। आइए मोहतरम नाज़रीन, आप जो है जैसे सुन रहे थे शेख मोहतरम को, कितना बेहतरीन अंदाज में हम लोग को जवाब दे रहे थे, और मुझे उम्मीद है कि हम नाज़रीन को समझ आ गई होगी बात इंशाअल्लाह। इसी एतिकाफ़ के और भी कुछ नुक्ता हैं जिसको और समझना हम ज़रूरी समझ रहे हैं। आइए मोहतरम नाज़रीन, शेख मोहतरम के खिदमत में और एक सवाल हम पेश करना चाहेंगे कि एतिकाफ़ अगर लोग करते हैं तो इस एतिकाफ़ करने का मकसद क्या है, मंशा क्या है, और इनकी अहमियत पर एक मुख्तसर रोशनी डाली जाए शेख मोहतरम, ताकि जो है इनके मकसद और मंशा को समझते हुए इनकी नेकी को भी हम लोग एक ज़रा अंदाज़ा कर सकें, समझ सकें। जी, ये एतिकाफ़ का मकसद अगर देखा जाए तो इसके कई मकासद हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब अशर अवाखिर आता था तो अल्लाह के रसूल की हदीस है, शद्दा मिज़रहू, कमर बस बांध लेते थे, मजबूत कर लेते थे। जैसे कि हम लोग काम करते हैं ना, तो खेत वगैरह में काम करते हैं तो बहुत सारे लोगों को देखते हैं वो नंगूटा बांध लेते हैं, कमर में एक गमछा होता है तो उसको मजबूती से बांध लेते हैं ताकि उसमें जान रहे, ताकत रहे। तो उस अशर अवाखिर में इतना अमल है और इतनी मजबूती से करना होगा, इसलिए हदीस का लफ्ज़ है शद्दा मिज़रहू। काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इदा दखल अल अश्र शद्दा मिज़रहू व अहिया लैलहू व अयक़ज़ा अहलहू। जब आखिरी अशरा आता था तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कमर बस लेते थे मजबूती से कि हम अमल करेंगे, इसमें जितनी भी फ़ज़ाइल है उसको हम हासिल करेंगे। इसलिए तो और क्या करते थे, रातों को जागते थे, साथ साथ अपने अहल अयाल को भी जगाते थे। हम वाज़ेह कर दें तो सिर्फ आप अकेला इबादत करेंगे, नेकी लेके दुनिया से चले जाएंगे, ये आपके लिए सही नहीं है, बल्कि अल्लाह के रसूल का तरीक़ा है कि उस नेकी में हिस्सेदारी लगाइए, अपनी बीवी का, अपने बेटी का, अपने बेटे का,
آپ ان کو جگائیے، اس عبادت میں اس کو بھی شامل کیجئے۔ اللہ کے رسول کا طریقہ رہا، شامل نہ ہو لیکن ہم کہیں شامل نہ ہو تو یہ واجب ان پر نہیں ہے، لیکن آپ کریں انشاءاللہ آہستہ آہستہ وہ بھی اس عمل کو کر لیں گے۔ اچھا، تو جہاں تک مسئلہ ہے کہ اس کا مقصد کیا ہے، تو مقصد بالکل واضح ہے نیکی، اور اس آخری عشرہ میں ایک رات ہے جس کو ہم لیلۃ القدر سے جانتے ہیں، اس لیلۃ القدر کو پانے کے لیے اس اعتکاف کو کیا جاتا ہے عموماً، تحری لیلۃ القدر۔ وہ لیلۃ القدر کیا ہے، ان انزلنا فی لیلۃ القدر، لیلۃ القدر خیر من الف شہر، ان انزلناه فی لیلۃ القدر وما ادراک ما لیلۃ القدر، لیلۃ القدر خیر من الف شہر، ایک 1000 مہینہ کی عبادت سے بہتر ہے اس رات کی عبادت کی، لیلۃ القدر۔ تو اس میں کیا بہتر ہے جی، یہ لیلۃ القدر کو پانا ایک مقصد ہے، لیلۃ القدر کو پانا ایک مقصد ہے، اس لیے کہ یہ 10 راتوں میں ایک رات ہوتی ہے، 10 راتوں میں ایک رات ہوتی ہے، اس رات کب آئے گی ہم کو پتہ نہیں، اس لیے 10 رات کو جاگنا، عبادت کرنا، یہ اولین مقصد میں سے ہے۔ دوسرا مقصد کیا ہے کہ 12 مہینہ میں ہم 11 مہینہ دنیا داری میں لگے ہوتے ہیں، تو یہ 10 دن صرف اور صرف اللہ کے لیے خاص کرنا، کہ نہیں ہم دنیا کے کسی کونے میں نہیں جائیں گے، دنیا کے کوئی حساب کتاب نہیں رکھیں گے، اپنے بیوی سے بھی ہم دور رہیں گے، بال بچوں سے بھی ہم دور رہیں گے، ٹھیک ہے، اس لیے یہ اللہ کے لیے خاص کر لینا۔ تیسرا جو مقصد ہوتا ہے کہ تزکیہ نفس، کبھی کبھی اپنا محاسبہ بھی ہونا چاہیے، اصلاح قلب، یہ سب سے بہتر چیز ہے، انسان، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتا ہے کہ انسان کے دل ایک ایسی چیز ہے، لوتھڑا ہے، اگر وہ صحیح ہو گئے تو سب صحیح، اور وہی بگڑ گیا تو پھر سارے عمل بگڑ، تو اصلاح نفس کے لیے، اصلاح قلب کے لیے یہ عمل کیا جاتا ہے۔ چوتھا جو مقصد ہوتا ہے کہ عبادت کے لیے کوئی بھی چیز روڑا نہ بنے، اس لیے اس مسجد کو پانچواں جو مقصد ہوتا ہے وہ روزے کی حفاظت، روزے کی حفاظت اس طرح کہ ہم لوگ روزہ رکھتے ہیں، باہر جاتے ہیں، لوگوں سے ملتے ہیں، ایک دوسرے سے باتیں کرتے ہیں، تو کبھی کبھار جانے میں انجانے میں زبان پھسل جاتی ہے اور غلط بات نکل جاتی ہے، جو اس روزے میں اثر رکھتا ہے، اس لیے ہم مسجد میں ہوں گے تو بولیں گے تو صرف اللہ کا ذکر، پڑھیں گے تو صرف اللہ کا کلام، اور عمل کریں گے تو صرف عبادت، اس لیے مسجد کو چنا جاتا ہے اور اعتکاف کیا جاتا ہے۔ اللہ رب العالمین ہم سب کو اعتکاف جیسے عظیم عبادت کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ کوئی انسان جو اعتکاف میں بیٹھے ہوں تو وہ مسجد سے باہر نہیں جا سکتے ہیں، تو باہر نہیں جا سکتے ہیں کہ زمرے میں یہ بات بھی آتی ہے کیا کہ گھر میں کوئی بہت عظیم ترین بات ہو گئی جو گھر میں ہونا بہت ضروری تھا، یا اپنے رشتہ دار کا، پڑوسی کا اگر میت ہو گیا جو اس جنازے میں شامل ہونے کی بات تھی، تو یہ جو ہے اس طرح کے اور بھی جو دنیاوی کچھ ایسے اہم مسائل ہیں جو اپنے آپ میں اہمیت کا حامل ہیں جہاں پر لوگوں کو ہونا چاہیے تھا، تو جو اعتکاف میں بیٹھے حضرت ہیں تو وہ ایسے حالت میں اعتکاف چھوڑ کے جائیں گے نہ پھر اسی حالت میں رہ جائیں گے، اس چیز کو، اس کا طریقہ اور یہ نوعیت، اس کو جو ہے آپ ذرا واضح کریں۔ جی بہتر سوال ہے۔ اعتکاف کا طریقہ جیسے کہ ہم بتائے کہ وہ 20 رمضان ختم ہو جائے تو 21ویں رات سے ہم شروع کر دے اور بالکل آخر تک، جب تک چاند نظر نہ آئے تب تک ہم مسجد سے نہ نکلے، یہ اعتکاف کا طریقہ ہے، اور اس میں جتنے بھی اچھے اعمال ہیں وہ انجام دیں، اس میں قرآن کی تلاوت کرے، ذکر کرے، دعائیں کرے، تسبیح تحلیل کرے، اس کے بعد نمازیں پڑھے کثرت سے، اس کے لیے کوئی حد متعین نہیں ہے۔ دوسرے وقت کے لیے، ایام کے لیے یہ حد بندی ہے عبادت کی، لیکن اس میں عبادت کی کوئی حد بندی نہیں ہے، آپ جتنی بھی رکعت چاہے آپ پڑھ سکتے ہیں، پڑھیے، یہ طریقہ ہوا۔ اب یہ ایک سوال ہے کہ اعتکاف کرتے ہوئے جو ضروری اعمال ہیں رشتہ داروں میں، اپنے گھروں میں، تو ہم باہر جا سکتے ہیں کہ نہیں؟ پہلی بات آپ کو یہ بتا دیں، اعتکاف کے لیے مضر اور اعتکاف کو باطل کر دینے والے عمل میں سے ایک عمل کیا ہے کہ خروج المسجد، مسجد سے نکل جانا، خروج من المسجد، مسجد سے نکل کے چلے جانا، یہ اعتکاف کو برباد کر دے گا۔ لیکن
क्यों बर्बाद करेगा, ये मस्जिद में निकलना हमको ज़रूरी है। तो कहते हैं आप चुने हैं, एतिकाफ़ का माना ही है मस्जिद को लाजिम पकड़ लेना अल्लाह की इबादत के लिए ख़ास नीयत से, तो आप निकल जाएंगे क्यों। हाँ, तो कौन सी चीज़ में आपको इजाज़त मिली और कौन सी चीज़ में इजाज़त नहीं है, इस सिलसिले में अगर हम हदीस को देखते हैं, आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की हदीस है, काना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला यदखुलुल बैता इल्ला लिहाजतिल इंसानी इदा काना मुअतकिफन। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर में दाखिल नहीं होते थे मगर ये कि जब इंसानी ज़रूरत होती तब जाते थे, जब मुअतकिफ होते थे एतिकाफ़ की हालत में। इब्न क़ुदामा रहमहुल्लाह वो हाजतुल इंसान की तफसीर करते हुए फरमाते हैं कि अल बौलु वल गायत, मस्जिद में वो बंदोबस्त नहीं है, घर में है या दूर है तो आप वहाँ से निकल के पेशाब पाखाना के लिए जा सकते हैं। उसी तरह ये भी कहते हैं कि उसका खाना पानी अगर पहुँचाने का कोई नहीं है, अपने रिश्तेदार नहीं है, बेटे नहीं है, कोई पहुँचा नहीं सकता, तो ऐसी सूरत में घर में जाके सिर्फ़ और सिर्फ खाना खा के वो फ़ौरन आ जाए, दुनियादारी में ना लगे, इतनी इजाज़त देती हैं। लजना दाइमा जो सऊदी अरब के फतवा कमेटी है उसको सवाल किया गया था, क्या एतिकाफ़ करने वालों के लिए जायज़ है कि किसी मरीज़ का या किसी दावत में या अपने घर वालों की ज़रूरत में या जनाजा में शिरकत करे, ये सवाल किया गया था। तो इसका जवाब ये दिया गया कि नहीं, एक मुअतकिफ़ के लिए सुन्नत तरीक़ा यही है कि वो किसी मरीज़ की इयादत ना करे, जनाजा में ना जाए, किसी की दावत कबूल करके वहाँ हाज़िरी ना दे, अपने घर वालों की हाट बाज़ार करने के लिए, कपड़ा लत्ता ख़रीदने के लिए ना जाए, ये सब नहीं होना। क्यों? अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा इसका जवाब खुद देके रखी हुई है, क्या कि अस्सुन्नतु अलल मुअतकिफ़ी अल्ला यऊदा मरीज़न, सुन्नत इतिकाफ़ करने वालों के ऊपर ज़रूरी है कि वो मरीज़ की इयादत ना करे, वाला यशहद जनाज़तन, किसी जनाजा में वो शिरकत ना करे। देखिए जनाजा एक इबादत है और ये ज़िंदा शख्स पर ज़रूरी है और ये फ़र्ज़ किफ़ाया है। 2-4 आदमी 10 आदमी मिल के अगर उसको तदफीन कर देता तो ये किफ़ायत है, मुआशरे के लिए काफ़ी है। आपको जाना ज़रूरी है, ये ज़रूरी नहीं है, ऐसा ना सोचे। और जनाजा असल क्या होता है, दुआ। तो आपको जब खबर मिल जाती है कि फ़ना शख्स का इंतकाल हो गया तो आप उनके लिए मग़फ़िरत की दुआ कीजिए। और आप एक ऐसी जगह में है, ऐसी हालत में है कि आपकी दुआ अल्लाह के बारगाह में बहुत ज़्यादा कबूल होगी, तो आप उनके लिए दुआ करें ना, आपको वहाँ जाना ज़रूरी नहीं है। ठीक है। उसी तरह वाला यमस्स इमरातन वला युबाशिरहा, मुबाशरत भी ना करे। हाँ, लेकिन अगर आपको खाना देने के लिए आपकी बीवी आती है और कंघी वगैरह कर देती है तो ये जायज़ है। अम्मा आयशा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा भी इस तरह क्या करती थी। तो जो काम बहुत ज़रूरी है, पेशाब पाखाना खाना वगैरह, किसी की गैर मौजूदगी में, तो आप उतने ही अमल कर सकते हैं। और वो भी अगर आप घर में जाएं तो उतने ही तक महदूद रखें, सिर्फ खाना खा लें, किसी से बातचीत ना करें। ये ना करें कि आप वहाँ बैठ के हाँ आप लोग इतने दिन क्या किए, तिजारत में क्या चल रहा है, नफ़ा हो रहा है या नुकसान ना हो रहा है, ये सब सवाल करने की ज़रूरत आपको नहीं है, इसलिए कि आप एतिकाफ़ की हालत में हैं। हाँ, तो इसलिए ये मुअतकिफ़ के लिए ज़रूरी है कि आप वो मस्जिद ही में रहें, बाहर ना जाए। वल्लाहु आलम। मैं मुर्शिद आलम शीस मोहम्मद मदनी, प्रिंसिपल जामिअतुल फुरक़ान माहद उमर बिन ख़त्ताब लितहफ़ीज़िल क़ुरान वल उलूमिल इस्लामिया, फ़तेहपुर, मंगना बीटा, करंदगी, उत्तर दिनाजपुर।